वेलकम बैक नाज़रीन पीर साबर शाह साहब PMLN जा रहनुमा आहिनि सीनियर तरीन रहनुमा असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। सेनेटर बि आहिनि, हुननि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं मालूम कंदासीं त महांगाई ते ज़ाब्तो कीअं आणे सघिजे थो ऐं ख़ासि तौर ते खैबर पख्तूनख्वा में अटे जी किल्लत थी वई आहे ऐं इन जो इल्ज़ाम बि नून लीग ते अची रहियो आहे त नून लीग जा खैबर पख्तूनख्वा जा भी जो ताल्लुक आहे तो उनसे ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। शायद सबसे पहले तो महंगाई पर कंट्रोल कैसे लाया जा सकता है इस हुकूमत की जानिब से, और खैबर पख्तूनख्वा में आटे की किल्लत होगी। ये तो कहा यह जा रहा है कि जब से नून लीग की हुकूमत आई है तो इन्होंने, क्योंकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वहाँ पे, तो वहाँ पे मसनूई किल्लत पैदा कर दी है। शुक्रिया जी। जहाँ तक आपका सवाल है कि महंगाई जो है इसको कैसे काबू किया जा सकता है, तो यकीनन महंगाई बहुत बड़ा मसला है और हमारे जो इकानमी है, जो उसकी मईशत की सूरत हाल है वो इंतहाई दगुरगू है। हमारी बदकिस्मती है कि हमारी पूरी मईशत जो है वो कर्ज़ पे चल रही है और फिर जो हमारे मुआहदे हुए हैं IMF के साथ वो इंतहाई यानी इस मुल्क के मफादात से वो मुतसादम हैं। और उन मुआहदों पे आज जब अपना नई हुकूमत आई है तो नई हुकूमत इस बात पे स्टैंड ले रही है कि ये जो मुआहदे हैं ये किसी तौर भी ये इसको पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता। तो इस पे नेगोशिएशन हो रही है। हमारी कोशिश यही है हमारी हुकूमत की कि इन मुआहदों को सतह पे लाया जाए कि यहाँ इस मुल्क के लिए, पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम के लिए ये जो मुआहिद पे अमल दरामद है ये अफोर्डेबल हो, ये इनके इस काबिल हो कि ये कौम जो है इसको बर्दाश्त कर सके। तो उस सिलसिले में हम आगे बढ़ रहे हैं। बाकी जहाँ तक गंदम का ताल्लुक है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने अभी जो हमारा शांगला में जलसा था उसमें बरमला तौर पे उन्होंने कह दिया कि हम खैबर पख्तूनख्वा को गंदम जो है, जो सब्सिडी हम दे रहे हैं पंजाब में, वही उसी रेट पे हम खैबर पख्तूनख्वा को देंगे। लेकिन ये ज़िम्मेदारी है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कि गंदम की जो स्मगलिंग हो रही है अफ़गानिस्तान, इसको रोकना जो है ये फिर हमारी हुकूमत का काम है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मौजूदा जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है वो स्मगलिंग को कंट्रोल करने में और गंदम जो हमारी गंदम जो पाकिस्तान से बाहर जा रही है, अफ़गानिस्तान स्मगल हो रही है, उसको कंट्रोल नहीं कर सकी। इस वजह से एक चीज़ यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि क्या वजह है, आप इतने सीनियर पॉलिटिशियन हैं, ऐसे काफ़ी अरसे से इक़्तिदार देखते आ रहे हैं, हुकूमतों में भी रहे हैं, कि क्या वजह है कि जहाँ वफाक में हुकूमत हो और सूबे में किसी और पार्टी की हुकूमत हो, जैसे पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी सिंध में और वफाक में थी तहरीक इंसाफ की, तो सिंध में आटे की किल्लत, चीनी की किल्लत, अब वफाक में नून लीग की हुकूमत है तो खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो वहाँ पर शार्टेज हो रही है। तो ये कोई मसनूई किल्लत पैदा की जाती है जानबूझ कर? जी, अगर आप ये देखें जबकि हमारी हुकूमत थी 93 में, उस वक्त एक ज़बरदस्त एक किल्लत थी और बहुत बड़ा एक बहरान पैदा हुआ। लेकिन जो ही हुकूमत ख़त्म हुई दूसरे दिन बाज़ार जो थे वो भरे हुए थे। आज भी यहाँ पे एक मसनूई किल्लत पैदा करके ये तासर देने की कोशिश की जा रही है कि पंजाब में हमारी हुकूमत है, किस तरह हमारी हुकूमत को बदनाम किया जाए। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है तो किस तरह पीपल्स पार्टी को बदनाम किया जाए। और ये सारा जो है एक मुनज़्ज़म साजिश के तौर पे हो रहा है और ये पॉलिटिकल माइलेज हासिल करने की एक बड़ी जालिमाना कोशिश है जिसका खमियाजा जो है वो अवाम भुगत रहे हैं। अब हुकूमत क्या इतनी बेबस है कि उन अनासर के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकती, चाहे माजी की हुकूमत हो या ये हुकूमत हो? नहीं, बेबसी तो ये है कि जो सूबों को अख्तियारात हैं, सूबों के अपने डोमेन है, अब मरकज़ जो है वो उसके अंदर मुदाखलत तो कभी भी नहीं करेगी और कर भी नहीं सकती। बहरहाल ये हमारी कोशिश है अपने तौर पे कि खैबर पख्तूनख्वा को हमारी हुकूमत ने और पंजाब से जो ये पंजाब की हुकूमत की भी मैं समझता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो हमारा बोझ भी वो सब्सिडी की सूरत में पंजाब हुकूमत उठा रही है और हमें उस रेट पे गंदम दे रही है जो कि वो सब्सिडाइज रेट पे अपने हुकूमत को दे रहे हैं, जो अपने वसाइल हैं। तो उन्हीं के वसाइल जो है हमें आ रहे हैं, लेकिन हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते या उसको सियासत की नज़र
بھیڑ چڑھا کر عوام کو محروم کر رہے ہیں۔ آخر میں پیر صاحب آپ سے معلوم کرنا چاہوں گا کہ آپ کے خیال میں جس کو ماضی میں چینی کی قلت کی وہ عناصر کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے عناصر کے خلاف کوئی سخت کارروائی کی جائے جس سے یہ مہنگائی پہ ضابطہ لایا جا سکے؟ اور عوام ٹائم فریم کی بڑی عادی ہے، جو بھی حکومت آتی ہے ٹائم فریم مانگتی ہے، آپ کو ٹائم فریم دیں گے کتنے عرصے تک آپ لوگ اس پہ ضابطہ لا سکتے ہیں؟ تو جتنی حکومتوں نے ٹائم فریم دیے ہیں کوئی بھی اس ٹائم فریم پہ کام نہیں کر سکا۔ تو میرے خیال میں سنسیئرٹی بہت ضروری ہے، ہمیں سنسیئرٹی کے ساتھ محنت کرنی چاہیے، اور خوش قسمتی ہے شہباز شریف جیسا پرائم منسٹر جو ہے جو دن رات محنت کرتا ہے، تو اس سے ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ جلد از جلد حالات کو انشاءاللہ قابو کر کے اور عوام پہ جو اس وقت بوجھ پڑ رہا ہے اس سے عوام کو نجات دیں گے۔ عامر جیوا پیپلز پارٹی جا ممبر قومی اسمبلی ہوئے اگر موجود ان گال بول کرنا سی تو اتحاد میں اچن کھاں پو حکومت میں اچن کھاں پو عوام جو عوام سا کل دعووں کتری اتی پورو کرنا۔ عامر صاحب حکومت میں تو آ گئے ہیں آپ لوگ اتحادی بن کر، اب آپ عوام کو ریلیف کیسے دیں گے مہنگائی سے؟ ہم اتحادیوں کی حکومت ہے جی، ہم اتحادیوں کے ساتھ مل بیٹھ کر تمام سیاسی جماعتیں مل کر موجودہ جو معیشت کا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جنازہ نکالنے کی کوشش کی، اس پہ جو ہے وہ ہم کوشش کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ہم بجٹ کے بعد ان حالات پر کافی حد تک قابو پا لیں گے۔ قابو تو آپ پا لیں گے، لیکن جو دعویٰ کیا تھا اپوزیشن میں رہ کر عوام سے آپ لوگوں نے کہ بھی ہم مہنگائی ختم کر دیں گے، فوراً آگے ختم کر دیں گے، وہ کتنے عرصے تک ختم ہوگی ابھی؟ اب ٹائم فریم تو نہیں دیا جا سکتا بھائی، لیکن یہ ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد مہنگائی پر، بے روزگاری پر، جو ڈالر کی بڑھتی ہوئی قیمت پہ اس پہ کنٹرول کیا جائے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی کرنا حکومت کا کام نہیں ہے، تو بیچ میں جو مہنگائی کرتے ہیں وہ کون لوگ ہیں، ان پہ کیسے کارروائی ہو سکتی ہے؟ ان معاملات پہ بھی ہم غور کر رہے ہیں کہ وہ تمام محرکات کیا ہیں جس کی وجہ سے مہنگائی بڑھ رہی ہے یا ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے۔ اچھا آخر میں پوچھوں، آپ پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے کہ بھی آٹا میں آپ کو فراہم کروں گا 400 کا توڑا، پنجاب میں تو مل رہا ہے، سندھ میں نہیں مل رہا۔ جب نون لیگ والوں سے معلوم کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سندھ حکومت کی 18ویں ترمیم کے بعد ذمہ داری ہے کہ آٹا سستا وہ فراہم کرے، تو آپ لوگوں کی کوارڈینیشن نہیں ہے کہ آپس میں وفاقی نہیں جی، حکومت؟ مکمل ہماری کوارڈینیشن ہے، اب ٹائم لگے گا حالات کو، صوبوں کو اور وفاق کو ایک انٹیکٹ ہونے میں، اور یہ تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ بریک ہاں پہ بھی راج